Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Once again welcome back. This is मोहम्मद जमील. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन. उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और बाकमाल ज़बरदस्त और बेहतरीन खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे. नाजरीन, आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ वो टॉपिक है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ज़िंदगी के हर मामलात से ताल्लुक़ रखता है. वो टॉपिक है क्रिटिसिज्म, तनकीद. क्रिटिसिज्म इज गुड और बैड. तनकीद अच्छी चीज है या बुरी चीज है. व्यूअर्स, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में हम तमाम लोगों को जो जहानत का तोहफा दिया है वो दरअसल इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया, यानी मसावी तौर पर हमें उस जहानत को डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया. ये अल्लाह ताला का सिस्टम है, अल्लाह ताला का निज़ाम है. तनकीद, क्रिटिसिज्म दरअसल किसी शख्स की बुराई को, उसकी बैड क्वालिटी को जाहिर करना, उसे बताना, ये क्रिटिसिज्म कहलाता है. क्रिटिसिज्म दरअसल अगर आप उसे पॉजिटिव वे में प्रेजेंट करेंगे तो ये बहुत अच्छी चीज़ है और किसी शख्स को तब्दील करने का एक मौसर हथियार है. लेकिन अगर यही क्रिटिसिज्म को आप नेगेटिव वे में, नेगेटिव बिहेवियर में अगर आप प्रेजेंट करेंगे, ये बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है, बहुत ही फ्यूटाइल चीज़ है, बहुत ही बुरी चीज़ है. क्रिटिसिज्म बहुत ही डेंजरस चीज़ है, ख़तरनाक चीज़ है, क्योंकि ये किसी शख्स का जो सेंस ऑफ इम्पोर्टेंट होता है, जो अपने आप पर फख्र करता है, जो अपने आप को अहम समझता है, अच्छा समझता है, यही क्रिटिसिज्म, यही तनकीद उसके सेंस को हर्ट करता है, तकलीफ देता है, दुख देता है, जिसकी वजह से वो शख्स तो तब्दील नहीं होता जिसको हम क्रिटिसाइज कर रहे हैं, लेकिन वही शख्स हमसे नाराज होता है और हमारा दुश्मन बन जाता है. और क्रिटिसिज्म से जो दुश्मनी पैदा होती है, जो नाराजगी पैदा होती है, वो दरअसल हमारे फ्रेंड्स के दरमियान, हमारे एम्प्लॉयज के दरमियान, हमारे फैमिली मेंबर्स के दरमियान डीमोरलाइज क्रिएट करती है. एक स्टोरी मैं बताने जा रहा हूं आपको कि एक शख्स जो अपने वर्कर्स को क्रिटिसाइज करता था बार बार, जिसकी वजह से वो वर्कर्स उससे हमेशा नाराज रहने लगे, उसके नाफरमान बन गए. जॉनसन एक इंडस्ट्री में, एक फैक्ट्री में सेफ्टी कोऑर्डिनेटर था, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके अंडर में काम करने वाले वर्कर्स को सेफ्टी इक्विपमेंट के बारे में ताकीद करना था, इंस्ट्रक्शन देना था, ऑर्डर करना था. लेकिन जॉनसन का जो बिहेवियर था अपने वर्कर के साथ बहुत ही सख्त था और वो अपने वर्कर को हर वक्त, जब भी कोई वर्कर अगर सेफ्टी इक्विपमेंट यूज नहीं करता तो उसे बहुत गुस्से में, बहुत सख्त भरे लहजे में उनसे ट्रीट करता था, उन्हें डांटता था, जिसकी वजह से वो वर्कर और ज्यादा इसके दुश्मन बन गए, इसे नाराज रहने लगे, इसके बद पीछे इसकी बुराई करने लगे. तो जॉनसन इस वाक़े से बहुत परेशान होने लगा और उसने सोचा क्यों ना मैं अपने इस बिहेवियर को चेंज करूं और कोई डिफरेंट अप्रोच से अपने वर्कर को ट्रीट करूं, डील करूं. एक मर्तबा एक वर्कर बगैर सेफ्टी हैट के काम कर रहा था, तो जॉनसन ने उसे बुलाया और बहुत ही मेहरबानी, हमदर्दी के अंदाज में, काइंडनेस के अंदाज में उस वर्कर को कहा कि आपकी जो ये सेफ्टी हैट है
یہ اگرچہ آپ کو انفٹ لگ رہی ہے، انکمفرٹیبل لگ رہی ہے، لیکن یہی ہیٹ آپ کے سر کو بچاتی ہے، آپ کے دماغ کو زخمی ہونے سے بچاتی ہے، آپ کی زندگی کو بچاتی ہے، اور صرف آپ کو یہ ہیٹ کام کرتے وقت ہی پہننا ہے، اس کے بعد آپ کو نہیں پہننا ہے۔ یہ جو سجیشن تھے، یہ جو انسٹرکشن تھے، یہ دراصل بہت ہی میٹھے انداز میں تھے، ہمدردی کے انداز میں تھے، جس کی وجہ سے ان ورکروں کے اندر بہت بڑی تبدیلی پیدا ہو گئی، اور وہ ورکر اور اس سیفٹی کوآرڈینیٹر کے درمیان اچھے تعلقات ہونے لگے، ایک دوسرے کو کوآپریٹ کرنے لگے، اور انڈسٹری کا ماحول بہت خوشگوار بن گیا۔ یہ ہے پازیٹیو وے میں، پازیٹیو بیہیویئر میں کریٹیسائز کرنے کا نتیجہ، جو آپ کے سامنے میں اسٹوری کے ذریعے بتایا۔ ایک حدیث میں آپ کے سامنے سناتا ہوں، صحیح مسلم بخاری کی حدیث ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھانے کے لیے بیٹھ جاتے اور کھانا پیش کیا جاتا، تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا پسند نہیں آتا تو آپ خاموشی سے اٹھ کے چلے جاتے، لیکن کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کریٹیسائز نہیں کیا، تنقید نہیں کی، نقص نہیں نکالا۔ اور ایک حدیث ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 سال خدمت کی، انہوں نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کبھی بھی کسی کو کمنٹ نہیں کیا، کسی کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا، کسی کو کریٹیسائز نہیں کیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا کہ آپ کسی شخص کی غلطی پر آپ خاموش بیٹھیں، تماشا دیکھتے رہیں، بلکہ آپ اس شخص کو، اگر کوئی شخص غلطی کرتا ہے تو آپ اسے کریٹیسائز مت کیجئے، یعنی نیگیٹیو بیہیویئر میں اسے تنقید کا نشانہ نہ بنائیں، آپ اسے سجیسٹ کریں، آپ اسے پازیٹیو بیہیویئر میں اسے بتائیں، آپ اسے کائنڈنیس کے انداز میں بتائیں، ہمدردی کے انداز میں بتائیں، اسے یہ محسوس نہ ہونے دیں کہ آپ اسے تنقید کر رہے ہیں، آپ اسے کریٹیسائز کر رہے ہیں، اسے اس کی سینس آف امپورٹنٹ کو بھی تکلیف نہ ہو، اس کی جو انا ہے اسے بھی تکلیف نہ ہو، تو انشاءاللہ ہم بہت ہی مضبوط اور اچھے اور خوشگوار تعلقات کو کریٹ کر سکیں گے۔ ہم میں سے ہر شخص، جیسے کوئی انسٹیٹیوشن چلا رہا ہے، کوئی بزنس مین ہے، اور ہم میں سے فیملی ممبر سے جڑے ہوئے ہیں، تو ہمیں زندگی کے ہر موڑ پر، ہر لمحات پر تنقید کا نشانہ، ہمیں تنقید کرتے ہیں اور ہم خود تنقید کا نشانہ بنتے ہیں۔ ایکسپرٹ اور سائیکالوجسٹ کے مطابق 99.9